भारत के खिलाफ मार्का हक में शानदार फतह, पाकिस्तान ने सफारती महाज संभाल लिया। नायब वजीर आजम इसहाक डार कल 3 रोजा दौरे पर चीन पहुंचेंगे। चीनी हम मनसब और दीगर आला हुकाम से मुलाकातें शेड्यूल। इसहाक डार चीनी हम मनसब से जनूबी एशिया में बदलती सूरत हाल और उसके असरात पर बात करेंगे। पाकिस्तान और चीन के दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा लिया जाएगा। दोनों रहनुमा बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई उमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। दौरा पाकिस्तान और चीन के दरमियान आला सतह के तबादलों का हिस्सा दौरा पाकिस्तान चीन शराकत दारी को मजबूत बनाने के अज़्म का अक्कास है। तर्जुमान दफ्तर खारजा। पाकिस्तान का भारतीय जारहियत से आलमी बरादरी को आगाह करने के लिए वक्त भेजने का फैसला। झूठे प्रोपेगेंडे और मजमूम साजिशों को बेनकाब किया जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो से राब्ता। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की सरबराही में वफ्द यूरोप का दौरा करेगा। हिना रबानी खर, जलील अब्बास जिलानी, खुरम दस्तगीर वफ्द में शामिल। मुसद्दिक मलिक, शहरी रहमान, फैसल सब्जवारी, तहमीना जंजुआ भी हिस्सा। लंदन, वाशिंगटन, पेरिस, ब्रसल्स में भारतीय घिनौने मंसूबों का पर्दाफाश किया जाएगा। वफ्द पाकिस्तान के खित्ते में अमन कायम रखने के लिए कोशिशों को उजागर करेगा। भारत के खिलाफ तारीखी फतह पर पाकिस्तान ने डोजियर जारी कर दिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग और भारतीय जारहियत के नाकाबिले तरदीद शवाहिद पेश। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के हकायक और सैटेलाइट तस्वीर डोजियर का हिस्सा। पहलगाम फॉल्स फ्लैग पर मुस्तनद बैनुल-अक़वामी मीडिया रिपोर्ट्स भी डोजियर में शामिल। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया अकाउंट्स की पाकिस्तान मुखालिफ मुनज़्ज़म मुहिम और फेक न्यूज़ के नाकाबिले तरदीद शवाहिद भी पेश। भारतीय जंगजू मीडिया ने पहलगाम फॉल्स फ्लैग की फौरी बाद झूठी खबरें फैलाईं और गुमराहकुन प्रोपेगेंडा करके जंग का माहौल बना दिया। पाकिस्तान अमन का अलमबरदार है और अपनी साहमियत का हर कीमत पर दिफा करेगा। डोजियर का मतन। भारत ने पानी रोकने की कोशिश की तो नताइज नस्लों तक जारी रहेंगे। भारत ने पानी रोका तो नताइज दहाइयों पर मुहित होंगे। उम्मीद है वो वक्त नहीं आएगा। अगर ऐसे इकदामात किए गए तो दुनिया देखेगी। ऐसे नताइज होंगे जिनके लिए हमें बरसों और दहाइयों तक लड़ना पड़ेगा। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पेशावर है, अपने किए वादों की पाबंदी करते हैं। कोई भी पाकिस्तान का पानी रोकने की जुर्रत नहीं कर सकता। जहरी मफलूज ही 24 करोड़ से ज्यादा लोगों का पानी रोकने का सोच सकता है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का अरब न्यूज को इंटरव्यू। कहा, तस्दीक करता हूं तबाह होने वाला छठा भारतीय तैयारा मिराज 2000 है। हम मजीद जंगी तैयारे भी तबाह कर सकते थे लेकिन तहम्मुल का मुजाहिरा किया। हमलों के बावजूद हमारे तमाम फजाई अड्डे मुकम्मल तौर पर फाल हैं। मसला कश्मीर के हल होने तक खतरा हमेशा रहेगा। भारतीय वजारत दिफा ने खुद जंग बंदी की दरख्वास्त की। भारत पाकिस्तान में जारी दहशतगर्दी का असद सरपरस्त है। पहलगाम वाक़े के चंद मिनट बाद ही भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान को बूरदे इल्जाम ठहरा दिया। तर्जुमान भारतीय वजारत खारजा ने 2 दिन बाद तस्लीम किया, तफ्तीश अभी जारी है। बगैर तफ्तीश और शवाहिद इल्जामात लगाना कहाँ की दानिशमंदी है। भारत हकीकत छुपाने के लिए झूठे बयानिए के पीछे छुप रहा है। तर्जुमान पाक फौज अहमद शरीफ चौधरी की गैर मुल्की मीडिया से गुफ्तगू। दुश्मन की गुलामी किसी गैरतमंद पाकिस्तानी को कबूल नहीं है। शहीद सुरखरू है, ये धरती है तो हम सब हैं। ये धरती नहीं तो कुछ भी नहीं। भारत को मालूम हो गया होगा असल जवानों से मुकाबला कैसा होता है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का गुजरावाला छावनी में अफसरान और जवानों से खिताब। कहा, हम तो जीते ही शहादत के लिए हैं। आजमाइश में हर पाकिस्तानी अपनी जान और माल मुल्क पर निछावर करने के लिए तैयार है। खुसूसी तौर पर आर्मी चीफ के मशकूर हैं जो हम दुश्मन की आंख में आंख मिलाकर देख सकते हैं। भारत के साथ जंग बंदी बरकरार रखने के लिए पुरआज़्म है। हमारे दुश्मन ने बिला इश्तियाल हमलों में खवातीन और बच्चों और मासूम शहरियों को निशाना बनाया। पाकिस्तान हमेशा अमन का ख्वाह है। सिंध दास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की गई। भारत के इस इक़दाम को गैर कानूनी और पाकिस्तान के लिए सुर्ख लकीर समझते हैं। पानी 24 करोड़ लोगों के लिए लाइफ लाइन है। मसला कश्मीर का मुनसिफाना हल जनूबी एशिया में पायदार अमन के क़याम की ज़मानत होगा। इस मसले को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाना चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ईरानी सदर के दरमियान टेलीफोनिक राब्ते का एलामिया जारी। वज़ीर आज़म ने ईरानी सदर की दौरे की दावत कबूल कर ली। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में तारीखी कामयाबी पर नून लीग की इजहार तशक्कुर रैली।
قومی ہیروز، عسکری اور سیاسی قیادت کو خراج تحسین پیش۔ ہم نے دشمن سے 1971 کا بدلہ لے لیا۔ افواج پاکستان نے دلیری سے دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملائے۔ پاک افواج کے تاریخی جواب پر دشمن سفید جھنڈے لہرانے پر مجبور ہو گیا۔ افواج پاکستان نے بہادری سے دشمن کے حملے کو پسپا کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف کی قیادت میں ملک کی دفاع یقینی بنایا گیا۔ ثابت ہو گیا افواج پاکستان کو کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا اظہار تشکر ریلی سے خطاب۔ ہماری بہادر افواج نے، ہمارے سپاہ سالار نے، جنرل ناصر منیر نے جس بہادری اور دلیری سے دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملائے ہیں، ہماری بری فوج نے دشمن کے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر اڑائے، جس کے بعد دشمن سفید جھنڈا لہرانے پر مجبور ہوا۔ آپریشن بنیان مرصوص میں پاک بحریہ کا کردار، وزیر اعظم شہباز شریف کا کل کراچی کا دورہ متوقع۔ شہباز شریف پاک بحریہ کے جوانوں اور افسران سے ملاقات کریں گے۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف وزیر اعظم کا استقبال کریں گے۔ شہباز شریف بھارتی بحریہ کے جارحانہ عزائم ناکام بنانے پر پاک بحریہ کو خراج تحسین پیش کریں گے۔ بحریہ کے افسران اور جوانوں سے خطاب بھی کریں گے۔ وزیر اعظم کی کراچی میں سیاسی قیادت سے ملاقاتیں ہوں گی۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ، ترقیاتی اور ریونیو امور پر سٹیک ہولڈرز سے مشاورت ہوگی۔ آئندہ بجٹ میں عام آدمی کے لیے خوشخبری ہوگی، رانا ثناء اللہ نے نوید سنا دی۔ عام آدمی نے بہت مشکلات دیکھی ہیں، اتحادیوں کی مشاورت سے اچھا بجٹ پیش کریں گے۔ پاکستان معاشی بحران سے نکل آیا ہے، حکومتی کاوشوں سے ملکی معیشت بہتر ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو سرخرو کیا۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ اور ایم کیو ایم رہنماؤں کی ہمراہ میڈیا ٹاک۔ فاروق ستار کی تنخواہ دار طبقے پر ٹیکسوں کا بوجھ کم کرنے کی تجویز۔ عوام کو جتنا ممکن ہو بجٹ میں ریلیف دینا چاہیے۔ K4 منصوبے پر عمل درآمد تیز کرنے کا مطالبہ۔ گورنر ہاؤس سندھ میں حکومتی اور متحدہ وفد کی ملاقات۔ بجٹ سفارشات، کراچی کے تاجروں کے مسائل پر بات چیت۔ بجٹ تجاویز سمیت ترقیاتی منصوبوں اور فنڈز پر بھی گفتگو۔ بھارتی سفارتکاری مہم کی عالمی سطح پر ناکامی، مودی کی ملٹی الائنس پالیسی دھری رہ گئی۔ متعدد ملکوں کا پاکستان کی کھلی حمایت کا اعلان۔ بی بی سی کے مطابق پاکستان کو چین اور ترکیہ کی غیر متزلزل حمایت حاصل۔ بھارت عالمی تنہائی کا شکار، چین نے پاکستان کی خود مختاری کے تحفظ کا کھل کر اعلان کیا۔ ترکیہ نے پاکستان کے موقف کی مکمل حمایت کی۔ امریکہ نے جنگ بندی کا حکم نامہ جاری کیا۔ ایران اور سعودی عرب نے بھی سفارتی رابطوں میں پاکستان کو ترجیح دی۔ عالمی میڈیا میں پاکستان کا بیانیہ چھا گیا۔ بھارت کا دہشت گردی کا شور عالمی سطح پر مسترد ہوا۔ دفاعی ماہرین کہتے ہیں پاکستان نے امریکہ کی ثالثی کو خوش دلی سے قبول کیا۔ بھارت نے روایتی ہٹ دھرمی دکھائی۔ بھارت جنگ کے میدان میں بھی ناکام ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ترکیہ کے سفیر کی ملاقات۔ بھارتی جارحیت پر پاکستان کی دو ٹوک حمایت پر اظہار تشکر۔ دو طرفہ تعلقات، تجارتی تعاون، علاقائی امن اور ثقافتی روابط پر بھی تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا پاکستانی قوم بھارتی جارحیت کے خلاف ترکیہ کی غیر مشروط حمایت ہمیشہ یاد رکھے گی۔ دونوں ملک صرف اتحادی نہیں، ایمان، ثقافت اور تاریخی رشتے میں جڑے ہیں۔ ترکیہ کے ساتھ تجارت کو مزید تقویت دینے کے لیے اشتراک کار بڑھائیں گے۔ امریکہ میں طوفانی بگولوں نے تباہی مچا دی۔ مختلف حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد 27 تک پہنچ گئی۔ ریاست کینٹکی اور میزوری میں ایمرجنسی نافذ۔ طوفانی بگولوں سے گھروں کو شدید نقصان، درخت گر گئے، بجلی کا ترسیلی نظام درہم برہم۔ 7 لاکھ سے زائد گھر بجلی سے محروم۔ طوفان ریاست ٹینیسی اور اوہایو میں بھی تباہی مچا سکتا ہے، محکمہ موسمیات کی وارننگ۔ اور قلعہ عبداللہ میں جبار مارکیٹ کے قریب دھماکہ ہوا۔ دھماکے سے مارکیٹ کی متعدد دکانیں گر گئیں، 5 افراد زخمی ہوئے۔ لیوی ذرائع